यार खोचल है, इधर जल्दी पहुंचने के चक्कर में मैं अपनी गड्डी चरीटो चरीटी कर बैठा हूँ। क्यों? 2 चरीटें आज लगी हैं, 2 चरीटें पिछले जुम्मे लगी थी। तो तुम जल्दी पहुंचने के लिए घर से टाइम पे निकला करो, लेकिन खैर पंक्चुअल होना इज अ वेरी गुड हैबिट। और ये बात नहीं है, और मैं इस डर से गड्डी बहुत तेज दौड़ा रहा होता हूँ कि महीना पहले जो अनाउंसमेंट हुई थी गवर्नमेंट की तरफ से क्या? कि यहाँ लाहौर में 5-6 गाड़ियां आ चुकी हैं दहशत गर्दों की, और मैं ये कहता हूँ कि उनमें से कोई एक कदी मेरे सज्जे खब्बे ही ना हो, मैं रेस और ज्यादा तेज कर देता हूँ। तुम्हें क्या पता है मेरे ऊपर क्या गुजर रही होती है। नहीं, तुम उससे मरो ना मरो, इस हादसे में जरूर मर जाओगे। नहीं तो यार वो जो अनाउंस की थी इन्होंने, गाड़ियां आ गई हैं इधर, दहशत गर्द लेके आ गए हैं, वो कब मंजरे आम पे आएंगी? जब को धमाका करेंगे फिर ही उनकी फोटो लगेगी अखबार में। ये बड़ी बदकिस्मती है कि हमारे पास इंटेलिजेंस आती है इनकम्प्लीट, अद्धी पचद्दी नहीं कहते जिसको तुम, ये आधी इंटेलिजेंस आती है। पता चलता है कि हाँ जी कुछ हो रहा है, कैसे हो रहा है, कब होगा, उसका क्या मॉडस ऑपरेंडी होगा, उसकी कोई डिटेल हमारे पास नहीं होती। आज की गुफ्तगू का मुखातिब जो है वो खादिम पंजाब है। सही। मियां शहबाज शरीफ साहब को इन चीजों पे गौर खौज करना चाहिए कि 2 रुपए की रोटी इज अ वेरी गुड आइडिया, बहुत अच्छी बात है। गरीबों के लिए इससे अच्छी खबर कोई नहीं हो सकती, लेकिन उन्हें अपनी प्रायोरिटीज में ये देखना पड़ेगा, तरजीहात को असर नौ वज़ा करना पड़ेगा कि उन्हें रोटी की ज्यादा अहमियत देनी चाहिए, रोटी को या सिक्योरिटी को। सबसे पहले तो अपनी सिक्योरिटी फोर्स बनाएं, एंटी टेरर। बड़ी देर से बार बार यही बातें करते हैं, पूरे मुल्क के लिए तो बनेगी, सो बनेगी, जब भी बनेगी कम से कम पंजाब के लिए तो फौरी तौर पे शुरू हो। आप 2000 बंदा लें, मत जाएं 25,000 की फोर्स पे। 2000 बंदा कहां से लें? इलीट से, बेहतरीन इलीट के लोगों की बहुत अच्छी ट्रेनिंग है। कुछ नए डालें, दूसरी पुलिस में से भी ऐसे लोग मिल जाएंगे आपको। ये जो टिले टिले, हाँ शाज होंगे लेकिन मिल जाएंगे, सारी टिले टिले नहीं है उनमें भी यार। क्यों नहीं है? वो हैं तो ये महकमा चल रहा है। बिल्कुल। वो लें, 2000 लोगों की फोर्स बनाएं और उनको ठीक ठाक पे करें। आपको पता है बैतुल्ला महसूद कितने पैसे दे रहा है फी बंदा? कितने? 20,000 रुपया। जी। और आप कितने पैसे दे रहे हैं? ये शर्म की बात है कि आप उसे कंपेयर भी नहीं कर सकते। चुनांचे बहुत अच्छा पे करें, बहुत अच्छा उनको फीड करें और उनको बहुत उम्दा इक्विप करें। वो जो कल हमने तस्वीरें दिखाई हैं अमरीकी, बरतानवी और जर्मन पुलिस फोर्स के पास जो थी, आखिरी पुलिस ना बताना जो नहीं आखिरी पुलिस नहीं मैं बता रहा, मैं संजीदगी से कह रहा हूं। ये जितनी फैसिलिटीज है ना इलेक्ट्रॉनिक सर्वेलेंस की, वो तो है सारी की सारी इस वक्त आईएसआई के पास। आईएसआई के अलावा किसी हद तक आईबी को सपोर्ट है ये साइबरनेटिक्स के हवाले से। अदरवाइज आपकी जो आर्म पुलिस है, आपकी जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, आपकी एफआईए जो है, और खुसूसन वो बदनसीब आपकी सीआईडी, वो जो खुफिया वाले हुआ करते थे, उनका तो बहुत ही बुरा हाल है। इस वक्त आपको पता है कि सीआईडी का सालाना बजट क्या है? क्या? सीआईडी के पास सालाना 10 लाख रुपया होता है। 10 लाख में उसने इंटेलिजेंस खरीदनी है। और हमारी इंटेलिजेंस क्या कर रही है? वो जनाब तंदूरों पे छई लगा के बैठी हुई है। कौन 2 रुपए की रोटी दे रहा है, कौन 2.5 की बेच रहा है, कौन 2 की दे के आटा काट लगा रहा है। ठीक है, ये अच्छी बात है, मगर खादम आला साहब, सरकार हम भी आपके खादम हैं, थोड़े से पैसे उधर भी लगा दे। भाई इंटेलिजेंस पे बहुत ज्यादा पैसा खर्च करो। हमारे यहाँ जो सीआईडी है बेचारी बदनसीब, जिसे मैं बार बार कह रहा हूं, वो 5,000 रुपया फी इन्फॉर्मर देती है महीने का। यार तुम उसका टोटल बजट जो 10 लाख रुपया बता रहे हो, जी। इतना तो किसी पिंड में टाटों वाले स्कूल का बजट होता है। हाँ, तो ये इससे ज्यादा बदनसीबी और कसमपुरसी क्या हो सकती है कि 5,000 रुपए एक इन्फॉर्मर को मिलता है फी मुखबरी। तो उसने क्या मुखबरी करनी है? और जब तक मुखबरी नहीं होगी, जब तक ह्यूमन इंटेलिजेंस का नेटवर्क आपका पावरफुल नहीं होगा, वहां से ट्रक चले, मजाल नहीं होनी चाहिए कि वो आप तक इत्तला ना पहुंचे और उसकी डिटेल्स ना पहुंचे, लोगों के हुलिये ना आप तक पहुंचे। आप कर रहे हैं, आप करना चाह भी रहे हैं और आपकी मजबूरी है कि आप अपनी सिक्योरिटी को एनहांस करेंगे, इंटेलिजेंस को एनहांस करेंगे, लेकिन ये पैसे से होता है, ये सारा काम पैसे। अब आप देख लें कि आपके जो मुखालफी, जो आपके इस वक्त जिनसे आपका झगड़ा है, जो आपके दुश्मन हैं, उनको कहां कहां से सपोर्ट मिल रही है, उनको कहां कहां से इमदाद मिल रही है, और वो इमदाद में आपसे बहुत आगे हैं। लेकिन आप एक रियासत हैं बाबा, आप इकट्ठे हो जाएं, आप एक रियासत के तौर पे खड़े हो जाएं और अपना सब कुछ झोंकें अपनी सिक्योरिटी के ऊपर।
ان کا کلا کما کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ اپنی انٹیلیجنس کو جدید اور سائنٹیفک بنیادوں پر استوار کریں، اور وہ پیسے سے ممکن ہے، پیسے کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ ہمارے ہاں ایک کیمیکل ہے بڑا عام ملتا ہے ہر جگہ پر، پوٹیشیم کلوریٹ۔ اب پوٹیشیم کلوریٹ اگر آپ ایک کنستر میں بھر کے اس کو کہیں چلا دیں، وہ ایک چلتا پھرتا بوم ہے، اس میں کچھ بھی اور ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اتنا لیتھل کیمیکل ہے، اور یو کین بائی اٹ فرام دا اوپن مارکیٹ۔ آپ جائیں اور پوٹیشیم کلوریٹ جتنا مرضی خرید لیں۔ واقعی جی کوئی پوچھ پرتیت نہیں ہے، کوئی پکڑ دکڑ نہیں ہے، اس پہ کوئی قاعدہ کوئی قانون نہیں ہے۔ اس کے اوپر ریکمنڈیشن کی تھی سیکیورٹی فورسز نے، مہربانی کریں بھائی جان آپ لا پاس کریں اپنے لیجسلیٹر صاحبان سے کہ اس کے اوپر کوئی قانون سازی کریں کہ اس طرح کے کیمیکلز جو ہیں وہ سرے عام ان کی فروخت پر پابندی لگے۔ بہت سخت ضروری ہے۔ اور انہوں نے وہ رویہ اپنایا آگے سے جو یہ بن کے وہ افیم چیپ کا وہ پرفارم کرتا ہے نا، لگاتے ہیں جناب پابندی، کوئی ایسی بات نہیں۔ ایگزیکٹلی یہ والی۔ اور اب کرتے ہیں، کل کرتے ہیں، پرسوں کرتے ہیں، کر ضرور دیں گے، لیکن اس وقت جب اس لا کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ وہ نقصان جس کا خدشہ ہے وہ ہو چکا ہوگا۔ اللہ نہ کرے، اللہ رحم۔ اور ایک اور بری خبر جو ہے اس حوالے سے، وہ بس کرنا ہے شاہ، مجھے شو کرانا ہے یا میرا ہارٹ فیل کرانا ہے؟ یار نہیں، تم اپنے ہارٹ کو فیل مت ہونے دو، اس میں یہ ساری بری خبریں تمہارے پاس ہوتی ہیں۔ تم بہادری کا مظاہرہ کرو، مہربانی کرو۔ اللہ رحمت کرے، اللہ خیر میں نے پہلے دن کہا تھا کہ ہمیں دہشت گردی کے بیل کو سینگوں سے پکڑنا ہے۔ صحیح۔ یہ تمہارے والا رویہ اپنا ہے نا، تم ایک شریف آدمی ہو، اچھے آدمی ہو، لیکن تم بزدل بھی ہو۔ اس طرح کر کے پکڑو گے نا تو یہ واحد طریقہ ہے اس کو فیس کرنے کا، اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اب بری خبر یہ ہے کہ جون بہت سینسٹیو تھا، شکر الحمدللہ جون گزرا، اس میں وہ جو توقعات تھیں، وہ خدشات تھے، اس حد تک وہ کوئی نقصان نہیں ہوا جیسا کہا جا رہا تھا، لیکن جولائی اور اگست یہ ہائپر سینسٹیو ہے۔ اللہ رحمت اللہ خیر اس میں آپ کے اوپر حملے بھی ہو سکتے ہیں، دھماکے بھی ہو سکتے ہیں، بڑے لیتھل انداز میں ہو سکتے ہیں، اور اس کی روک تھام کے لیے آپ کو بہادری کی ضرورت ہے، نگرانی کی ضرورت ہے، اور تیاری کی ضرورت ہے۔ وہ سب کچھ آپ کی انٹیلیجنس کے ساتھ ہوگا، اور میں بار بار کہہ رہا ہوں، انٹیلیجنس بغیر پیسے کے نہ آ سکتی ہے، نہ خریدی جا سکتی ہے، اور نہ اسے یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے، اور بغیر انٹیلیجنس کے آپ 100 قدم بھی اٹھائیں گے آپ کو پھر واپس آنا پڑے گا۔ بالکل۔ یار کتنے کو پیسے چاہیے یہ انٹیلیجنس کے لیے؟ کتنے کو پیسے؟ کم از کم 300 سے 400 ملین ڈالرز۔ یہ کوئی سستا نہیں ہو سکتا؟ کیا مطلب سستا نہیں ہو سکتا؟ 50-60 ہزار کی بات کرو تو ہے میرے پاس۔ تمہاری مہربانی یار، پر آؤ تم کو تھوڑا جائے تو سستا کیا حماقت کر رہے ہو تم؟ میں نے دینی ہے تمہیں، یہ پنساری کی دکان سے مانگ رہے ہو کچھ؟ چلے پھر موج کرو، ہمارے پاس تو اتنے پیسے نہیں ہیں۔ ہاں البتہ ہمیش خان کہیں سے یہ ڈھونڈ لائیں نا تو پھر بات بن سکتی ہے، یا ایک اور طریقہ تھا جو ہم گما بیٹھے ہیں۔ شوکت عزیز کا جہاز پہ چڑھتے ہوئے اگر کوئی بندہ بریف کیس کھو لیتا نا تو اس میں کیا ہے؟ 300 ملین ڈالرز؟ بہت پیسہ تھا، اس میں صرف کاغذ تھے۔ تو ان کاغذوں پہ کوئی گھر کا سودا تو نہیں تھا لکھا ہوا۔ یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں نا، ان کا سارا نوٹ ان کاغذوں میں ہی ہوتا ہے۔ بڑی دور کی گوٹی لایا یہ۔ خواتین و حضرات، we'll take a short break. Stay with us.